अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अजीज़ हमवतनों, मेरे बच्चों, मुस्लिम गैर मुस्लिम, कुरान सब के लिए है। मैं कल जो वेलूग बनाया था 7वां सिपारा और सूरत इनाम 52 आयत तक, आज मैं 53 आयत से शुरू कर रही हूँ। और यहाँ भी अल्लाह ताला फरमाता है वलक़द फ़तन्ना बादहुम बिबादिन, इस तरह कज़ालिका फ़तन्ना, और इस तरह हमने आजमाइश में डाल दिया बाज़ों को बाज़ों में आजमाइश में डाल दिया बाज़ों को बाज़ों में। लियकूलू चे कहते हैं हाँ उलाई ये लोग के मन अल्लाह चे एहसान किया अल्लाह ताला इन पर मिन बैनिना हम पे, यानी हम लोग को इनको आजमाइश में डाल दिया कि ये आपस में कहते हैं कि आजमाइश, इस तरह हमने इनको आजमाइश में डाल दिया कि आपस में कहते हैं कि आया ये लोग कि इन पर अल्लाह ताला ने अपना एहसान यानी रहमत की और हम में, यानी हम तो बहुत अमीर हैं, हम तो बहुत वो हैं, दौलत वाले हैं, ये तो गरीब है, ये तो मस्कीन है, इनके पास तो कपड़े भी सही नहीं है, जूते भी सही नहीं है। आजकल भी यही लोग कहते हैं। तो उस वक़्त भी यही किया था कि ये लोग हैं कि जिनका एहसान किया अल्लाह ताला ने इन पर हम में। अलैहिस्सलाहु बिआलमा बिशाकिरीन, अल्लाह ताला फरमाता है आया अल्लाह ताला जानता नहीं है शुक्रगुजारों को? अल्लाह ताला खूब जानता है कि शुक्रगुजार कौन है। वैज़ा जा अकल लजीन, अल्लाह ताला को पता है कि कौन मेरे शुक्रगुजार बंदे और कौन मेरे नाशुक्र बंदे हैं। वैज़ा जा अकल लजीन युमिनून बिआयातिना, जिस वक्त तो आते हैं वो लोग तुम्हारे पास जो ईमान लाए बिआयातिना, मेरी आयातों पर, फ़कुल तो कहो सलामुन सलामत अलैकुम तुम पर, तुम पर, कतबा रब्बुकुम लिख दिया अल्लाह ताला ने, अला नफ्सिहिर रहमत, अपने आप पर रहमत तुम्हारे लिए। यानी अल्लाह ताला कहता है कि जब तुम्हारे पास कोई दीन की बातें सीखने आए, कुरान सीखने आए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौर तरीके सीखने आए, बीबी फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला, आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला, हज़रत खदीजतुल कुबरा, यानी किन की बातें सीखने आए, उनके तौर तरीके सीखने आए, तो तुम उनको सलाम करो कि तुम पर सलामती हो कि तुम ये दीन की बातें सीखने आए हो। यानी अक्सर तो लोग डूम डबक्के सीखने जाते हैं और दुनिया की बातें सीखने जाता है, तुम मेरे पास ये दीन की बातें सीखने आए हो। फिर उनको कहो कि अल्लाह ताला ने अपने ऊपर रहमत मुकर्रर कर दी तुम्हारे लिए। अल्लाह ताला कहता है कि मैं इन पर रहम करूँगा, मेहरबानी करूँगा कि जो मेरे दीन की खातर एक घर से दूसरी जगह, एक दूसरे घर, एक गली से दूसरी गली, एक शहर से दूसरी शहर जाते हैं मेरा दीन सीखने के लिए, मेरी बातें सीखने के लिए, मैं उन पर रहमत करूँगा। अन्नहु मन आमिला मिनकुम सूअम बिजहालतिन, बेशक जो अमल करते हैं तुम में बुरा, बिजहालतिन जहलियत की वजह से, यानी अनपढ़ हैं या समझते नहीं हैं या उनको पता नहीं है, पढ़े लिखे हैं मगर उनको पता नहीं है, और वो कमकल का बात कर देते हैं, कोई दीन के ख़िलाफ़ कोई बात कर देते हैं, कोई इस्लाम के ख़िलाफ़ कोई बात कर देते हैं, तो फिर वो कहते हैं सुम्मा ताबा मिन बादी व असलहा, फिर वो तौबा करते हैं बाद इसके और इस्लाह करते हैं। फिर उनको पता लगता है कि हो ही तो गुनाह है, ये तो हमने गाली दी है या हमने बुरा भला किया है या किसी की गैबत की है, हमें पता नहीं था इसके बारे में कि इसका क्या गुनाह है, तो फ़ौरन फिर वो तौबा करते हैं और अपनी इस्लाह करते हैं कि फिर हम ऐसा काम नहीं करेंगे, हम नेकी का काम करेंगे। फ़अन्नहु गफ़ूरुर रहीम, बेशक फिर अल्लाह ताला इनको बख्शने वाला मेहरबान है, अल्लाह ताला इन पर अपनी रहमत करेगा, अल्लाह ताला इनको बख्श देगा। वकज़ालिका नुफ़स्सिलुल आयाति, इस तरह तफसील से बयान करते हैं हम आयातें, वलितस्तबीना सबीलुल मुजरिमीन, और ज़ाहिर हो गया रास्ता मुजरिमों का। इस तरह हम तुम्हें बताते हैं कि यानी कोई या ना समझी में कोई गलत बात कह देता है या ना समझी में वो दीन की बातें नहीं समझता है, और वह फिर उन्हें पता लगता है, फिर वो सीखने जाते हैं और अपनी इस्लाह करते हैं। तो इस तरह अल्लाह ताला कहते हैं मैं तफसील से आयातें बयान करता हूँ तुम्हारे लिए, तुम्हें खुला नज़र आ गया रास्ता मुजरिमों का, फिर तुम्हें पता लग गया कि कौन मुजरिम है और कौन जो ताबेदार है और जो कोई शुक्रगुजार है। कुल इन्नी नुहीतु अन आबुदल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाह,
پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم صحیح راستے پہ ہیں اور تم بھی ہمارے ساتھ آؤ، تم بھی بتوں کی پوجا کرو، بابوں کی پوجا کرو، بابوں کے پاس جاؤ، ان کی وہ کرو، پیروی کرو، اور خدا کے راستے سے بھٹکاتے ہیں تمہیں، تو کہو بے شک میں تو منع کیا گیا ہوں. یا اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں، اصل ہمیں کہتے ہیں کہ تم اس طرح کہو، اگر تمہارا کوئی بھائی بندہ یا کوئی دوست یا وہ شرک بدعت کرتا ہے تو اس سے تم منع کرو، ایسے نہ ہو کہ تم بھی اس کے ساتھ شریک ہو جاؤ. تو اس سے کہو کہ بے شک مجھے منع کیا گیا ہے کہ ان اعبد الذین، قل انی نہیت، تو کہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بے شک مجھے منع کیا گیا ہے کہ ان اعبد الذین، کہ میں عبادت کروں ان لوگوں کی، تدعون من دون اللہ، جو تم پکارتے ہو بغیر اللہ کے. مجھے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے کہ تم ان لوگوں کی عبادت نہیں کرو گے جو بتوں کی، پیروں بابوں کی کرتے ہیں. مجھے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے، تم اللہ تعالیٰ کے خلاف کام کرتے ہو، میں یہ نہیں کرتا. قُل لَا أَتَّبِعُ أَهْوَاءَكُمْ، تو کہو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں کبھی بھی تابعداری نہیں کروں گا تمہاری خواہشات کے. یعنی وہ تمہارا دوست ہے، تمہاری سہیلی ہے، یا تمہارے رشتہ دار ہیں، یا تم سے ان کو فائدہ ہے یا تمہیں ان سے فائدہ ہے، وہ پیسے دیتے ہیں تمہیں، جیسے قادیانی لوگ پیسے دیتے ہیں اور لوگوں کو دین سے بھٹکاتے ہیں اور قادیانی کرتے ہیں. ہمارے یہ ان پڑھ مسلمان، جاہل مسلمان، وہ کہتے ہیں کہ یہ بھی قرآن پڑھتے ہیں، یہ بھی، تو وہ قرآن کو پڑھتے ہیں، ہم بھی مگر وہ خاتم النبیین اس آیات سے منکر ہیں کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں. اور ہمیں مانتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ یہ خاتم النبی ہے، اس کے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا، اور یہ اپنے مردار کو لاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم کہو کہ میں ہرگز تابعداری نہیں کروں گا تمہاری خواہشات کی، اگر تم مجھے پیسے دو، دنیا دو، میں نہیں کروں گا. قد ضللت، بے شک میں گمراہ ہو جاؤں گا، اذا وما انا من المہتدین، اگر میں تمہاری تابعداری کروں تو میں گمراہ ہو جاؤں گا اور میں اس وقت ہدایت پر نہیں رہوں گا. یاد رکھو، تم پیروں بابوں کے پاس یا قادیانی ہو جاؤ یا اس طرح، تو کہو کہ میں گمراہ ہو جاؤں گا، پھر اس وقت تم ہدایت پہ نہیں رہو گے. قل تو کہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم انی علی بینات من ربی وکذبتم بھی، تو کہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بے شک ہمارے پاس آئی دلیل اللہ کی، رب ہمارے کی دلیل، یعنی قرآن واضح کتاب ہمارے پاس آ گئی ہے. وکذبتم بھی، اور تم جھٹلاتے ہو، اس کو جھوٹ کہتے ہو. بھی اس طرح ما اندی ما تستعجلون بھی، اور نہیں ہے میرے پاس جو تم جلدی کرتے ہو. تو یہ کہتے ہیں کہ یعنی ہم بتوں کی پوجا کرتے ہیں اور بتوں کی وہ کرتے ہیں، اگر تمہارے رب اس طرح عذاب دیتا ہے تو جلدی ہمارے پاس ہمارے پر عذاب لے آؤ اور مانے. یہ قادیانی بھی کہتے ہیں، یہ دوسرے منکر لوگ بھی، ہندو بھی، کافر بھی کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم جھٹلاتے ہو، میرے پاس نہیں ہے کہ وہ جلدی میں لاؤں، یعنی میں وہ عذاب یعنی قیامت کا یا تمہارے اوپر کوئی عذاب میں جلدی نہیں لا سکتا. ان الحکم الا للہ، نہیں حکم صرف اللہ کا چلتا ہے. کس کا حکم نہیں چلتا؟ وہ تمہیں عذاب دے وہ خوب جانتا ہے، وہ نہ عذاب دے تمہیں بخشے وہ خوب جانتا ہے. کس کا حکم نہیں چلتا مگر اللہ کا. یقص الحق وہو خیر الفاصلین، یہ قصے ہیں حق کے، یہ واقعات حق کے، یہ حق کی باتیں ہیں، اور یہ حق کی باتیں ہیں، اور وہ خدا اللہ تعالیٰ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، اور وہ بہترین فیصلہ کرے گا. اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری 24 گھنٹوں کی زندگی قرآن کے مطابق کر دے. وآخر دعوانا الحمدللہ.